9 मई को मैंने जलसा किया था डी खान में, उससे पहले ये मुतालबा आया था और उसमें मैंने बड़ा क्लियरली कहा था कि ठीक है मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ, लेकिन पहले मुझे मेरी गलती साबित की जाए। लेकिन अगर मेरी गलती नहीं है और गलती किसी और की है तो फिर मुझसे माफ़ी कौन मांगेगा? फिर वो बंदा भी तो मुझे बताए ना कि वो कौन मांगेगा। हमारी इसमें कोई गलती नहीं है, ये एक प्री प्लान काम हुआ है, एक प्री प्लान काम करके, और खान साहब ने बहुत पहले बताया था। देखिए पूरी कौम को पता है इस बात का, और शुक्र है कि मीडिया का बड़ा किरदार है इसमें। इमरान खान ने बहुत पहले बताया था कि मेरे पे हमला कराया जाएगा, उसको रंग दिया जाएगा मजहबी इंतहा पसंदी का, फिर मेरी पार्टी ख़त्म की जाएगी, मेरी पार्टी के लोगों को उठाया जाएगा, मेरी पार्टी को तोड़ा जाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप वो सारी चीज़ें वैसे ही हुई हैं, वो सीरीज ऑफ इवेंट्स। तो ये पूरी कौम जानती है। अब आगे बढ़ना है अगर, तो आगे बढ़ने के लिए ये बात कि मैं अपनी अना बना लूँ कि गलती आपकी हो और मैं आपसे कहूँ कि माफ़ी मैं मांगूंगा, ऐसा भी नहीं हो सकता। और गलती मेरी हो और आप मुझसे कहें, तो ये जो है जिसकी गलती है उसको मानना पड़ेगा, जिस हद तक है उस हद तक मानना पड़ेगा। आगे बढ़ने के लिए ये ज़बरदस्ती के काम, ज़बरदस्ती की डिमांडें, अपनी अना को तस्कीन पहुँचाने के लिए, अपना परसेप्शन ठीक करने के लिए इस तरह की बातों से मुज़ाकरात नहीं होते। हाँ मेरी गलती है, मैंने जो किया है मुझे उसमें कोई पीछे हटने की ज़रूरत भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बड़े ज़र्फ़ के लोग ही माफ़ी मांगते हैं। लेकिन अगर मैंने गलती ही नहीं की और मुझे आप कहें माफ़ी मांगो, तो मैं क्यों माफ़ी मांगूँ? चलें आप आ जाएं, बैठ जाएं, आप मेरे पे गलती साबित कर लें। जितनी गलती मैंने की होगी उतनी माफ़ी मैं मांगता हूँ। लेकिन जो गलती फिर मैं आप पे साबित करूँगा, तो जो मेरे साथ बैठेगा पहले वो बैठे और पहले वो इस बात में भी आए कि फिर उसकी माफ़ी वो भी मांगेगा, क्योंकि ज़्यादतियाँ बहुत ज़्यादा हुई हैं। हमारी ख़वातीन आज भी जेलों में हैं। मैं फिर एक सवाल उठाता हूँ, अगर खदीजा शाह गाड़ी चला रही थी तो उस गाड़ी की छत पे नारे कौन लगा रही थी? अंजलीब अब्बास। वो तो हवालात भी नहीं गई क्योंकि पीटीआई छोड़ दी। इसी तरह अगर यास्मीन राशिद वहां तक गई है बाहर और कह रही थी अंदर नहीं जाना, वो आज तक बीमारी की हालत में जेल में है। तो उसी तरह मुराद रास, जिसका इन्होंने कहा 3 दिन कैंपेन चलाई, उस कैंपेन में ये नहीं कहा कि यास्मीन राशिद या हमाद अजहर या हमारे चौधरी एजाज साहब या महमूद रशीद साहब कि उनके मोबाइल के कोई निकले हैं कि जिन्होंने कॉलें की हैं। मुराद रास में 3 दिन कैंपेन चली कि जी 1800 कॉलों का रिकॉर्ड आया है, ये इन्वॉल्व था, उसने 3 दिन बाद में कॉन्फ्रेंस कर दी, वो आराम से टीवी पे टॉक शो कर रहा है। और जिनके बारे में ये एक कॉल नहीं साबित कर सके वो जेलों में पड़े हैं। तो ये चीज़ें, कोई कौम बेवकूफ़ नहीं है, कोई जानवर नहीं है। हर बना समझता है ये परसेप्शन जो बनाया गया, जो डाला गया, उसके साथ जो वाक़यात हुए उनका मुआवजा करें और कौन फैसला कर ले गलती किसकी है। मेरी अगर है बिल्कुल मैं मानने को तैयार हूँ। अब मुज़ाकरात होते हैं 2 पार्टियों में। अब इस वक्त जो वो पार्टी है, पहले तो आपको पता है वो पार्टी कौन है। हुकूमत कहती है हमसे करो, तुम तो हुकूमत हो ही नहीं, हमें पता है तुम्हारी कितनी हैसियत है। जिन्होंने हमारे साथ ये किया, जो मामलात इस तरह हुए, जो मिसअंडरस्टैंडिंग से होते होते मामलात यहाँ तक पहुँचे, तो उनके साथ अगर बातचीत होगी तो हमारी भी टर्म एंड कंडीशन हैं, हम वो रखेंगे। ये नहीं हो सकता कि मैं अपने शहीदों को ऐसे ही छोड़ दूँ, ये नहीं हो सकता मैं अपने कैदियों को ऐसे ही छोड़ दूँ, ये नहीं हो सकता कि मेरे अपनी जो मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरा लीडर आज जेल में है, उसकी बीवी जेल में, और ऐसे केसेस में जेल में है जो केस है ही नहीं। तो ये नहीं हो सकता मैं उनसे बात नहीं करूँगा। उनके भी होंगे कोई इस तरह के तफुज़ात, वो भी करेंगे। तो जब ऐसी बात होगी तो दोनों साइड से बैठ के होगी। हमारी ये चीज़ें भी हैं, हम ये रखेंगे, इन पे बात होगी, उनकी बातों में भी साथ बिस्मिल्लाह हम करने को तैयार हैं। तो जब होंगे आपके सामने आएंगे। उम्मीद ना उम्मीद तो अल्लाह माफ़ करे, गुनाह है, कुफर है, क्या कर रहे हो। उम्मीद ये भी कैसे हमेशा ब्रेक थ्रू हुआ है, इंशाल्लाह आगे भी होगा। मैं कल रात को फारिग हूँ, 2:30 बजे मीटिंग थी, कल मेरा वो जलसे वाली मीटिंग थी, तो मैं रात को सुबह से लेकर रात 2:30 बजे तक मसरूफ़ था। और मैंने वापस आया वहाँ से तो कुछ और भी मसरूफियात थी मेरी, कुछ और मेहमान थे, जलसे की तैयारी थी, तो मैंने रात को चेक ही नहीं किया इस चीज़ को। और आज मैं सुबह जब रवाना हुआ वहाँ से पेशावर से, तो मेरा एक प्रोग्राम था वहाँ पे, और शकीई का हमने आज इफ्तिताह किया है उसका इकनॉमिक जोन का। और वहाँ के बाद चौक जैमर लगे होते हैं, तो मोबाइल मैंने यूज़ नहीं किया। तो जो आपने बात की है, कोई नोटिफिकेशन वाली बात है, तो ना मुझे उसका पता है, ना मैंने डिस्कस की है। आपके मुँह से सुनी है, मैंने अपना मौका उसको बता दिया। उसके ऊपर यही कहूँगा शेर अफजल मरवत के हवाले से कि शेर अफजल मरवत के साथ मेरा एक ताल्लुक़ रहा है और अभी भी ताल्लुक़ है मेरा, और रब्ता भी है मेरा। शेर अफजल मरवत को बार बार जो नोटिस दिए गए इस हवाले से, वो खान साहब के अहकामात के ऊपर ही दिए गए। हमारी पार्टी में आपको पता है कि जो भी अहकामात खान साहब देते हैं उसी के मुताबिक ही किसी को नोटिस दिया जाता है या शौकात दिया जाता है। वो शेर अफजल मरवत से मैंने ऑन एंड ऑफ कई दफ़ा ये बोला कि यार ये हमारी पार्टी है, आप नए इसमें आए हो, हमारी पार्टी में
ایک تو ہر طرح کے لوگ بھی ہیں، پھر دوسری بات ہے کہ ہماری پارٹی میں بعض اوقات تنقید بھی ہو جاتی ہے، ہمارا سوشل میڈیا ہمارے میں بھی تنقید کر لیتا ہے، میرے بھی کئی دفعہ ہوتی ہے، لیکن تو مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اس کو ڈسون کرنا شروع کر دوں یا میں پیرل ان کے خلاف کمپین شروع کر دوں یا میں ایسے الفاظ ان کے بارے میں شروع کر دوں، یہ نہیں ہے۔ میں دیکھوں گا کہ ان کا جو رول ہے وہ کتنا اچھا ہے، تو اس میں اگر میری ذات کے حد تک کوئی بات ہو جاتی ہے تو مجھے وہ برداشت کرنی پڑے گی۔ ایک بڑے مقصد میں چھوٹے سی چیزوں پہ چھوٹی انائیں ختم کرنی پڑتی ہیں، لیکن بار بار اس طرح ہوتا گیا۔ کچھ ہماری پارٹی کے رہنماؤں پہ انہوں نے بار بار بات کی، میں نے کئی دفعہ ان کو سمجھایا کہ آپ نہ کیا کریں۔ ان کے تحفظات بھی تھے کہ یار وہ میرے بارے میں کرتے ہیں، تو میں نے کہا یار اگر وہ کرتے ہیں تو آپ برداشت کریں، ان کو بھی میں نے سمجھایا کہ آپ برداشت کریں۔ تو چیزیں ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچی ہے، لیکن مجھے پوری انشاءاللہ امید اور یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم اس پارٹی میں موجود ہیں، جس کی پارٹی کے لیے قربانیاں ہیں، جن کی پارٹی کے لیے خدمات ہیں۔ اگر ان میں تھوڑی کمی بیشی ہوتی ہے، میرے میں بھی ہوگی، آپ میں بھی ہوگی، ایک اللہ کی ذات پوری ہے اور مکمل ہے، تو انشاءاللہ ہم پارٹی کے اندر کے معاملات ہیں، پارٹی کے اندر انشاءاللہ حل کر لیں گے۔ مطلب واپسی کے دروازے بند ہیں، اس کے لیے یہ کھلے ہیں؟ نہیں، میں تو یہ بالکل نہیں سمجھتا ہوں اپنی ذاتی رائے میں کہ واپسی کے دروازے کسی کے بھی بند ہونے چاہیے، اور اسپیشلی ان لوگوں کے کہ جنہوں نے پارٹی میں کوئی قربانی دی ہو، جنہوں نے پارٹی کے لیے برے وقت میں ساتھ دیا ہمارا، دروازے بند نہیں کرنے چاہیے۔ ہاں، اصلاح والی بات جو ہے آپ کو پتہ ہے، میرا تو ایک موٹو بھی ہے ابھی جو میں نے اپنا ریفارمز کا ایجنڈا بھی دیا ہے پختونخوا کا، اور اس کے اندر عنقریب آپ کو مل جائے گا، وہ امپلیمنٹ تو ہو گیا ہے پالیسی، اس میں بھی ہے کہ اصلاح یا سزا۔ تو اصلاح والی بات کا جو مارجن ہے وہ بہت بڑا ہے، اور یہ سنت بھی ہے، تو اس میں اصلاح والی بات ہے۔ سزا والا جو چیپٹر ہے وہ بعد میں ہے، لیکن ہمیں ان کی اصلاح پہ توجہ کرنی چاہیے جو ہمارے درینہ ساتھی ہیں یا ہمارے دوست ہیں، سزا کی طرف ان کے لیے نہیں جانا چاہیے۔ ہمارا لیڈر ہے عمران خان، ہم اسی فیصلے کی پابند ہیں، اور عمران خان سے ملاقات بھی ہوتی ہے، وکلاء کی بھی ہوتی ہے، پارٹی کے رہنماؤں کی بھی ہوتی ہے۔ جہاں تک بات ہے اجازت کی، تو اس دفعہ ہمیں اجازت دے کر جو حرکت کی گئی، انہوں نے عدالت کو یہ ثابت کیا کہ یہ عدالتوں کو مانتے ہی نہیں ہیں، یہی ثابت ہوا نا۔ ہم نے پھر بھی عدالتوں کی عزت کر لی کہ چلو اس کے بعد اگر یہ کام ہوا ہے تو ہم نہیں کرتے۔ ہمیں ریئیکشن بھی آیا، ہمارے پہ تنقید بھی ہوئی پارٹی کے اوپر، جنہوں نے فیصلہ کر کے اناؤنس کیا کہ ہم نہیں کرتے جلسہ۔ اب اس لیے ہم نے جلسہ رکھا ہے ثوابی کے اوپر، لیکن میں وعدے کرتا ہوں، عدالتوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ یہ جو لوگ آپ کی بات نہیں مان رہے، اور یہ جو حکومت کے اہل ہی نہیں تھے اور برجمان کر دیے گئے دھاندلی کے ذریعے اور بٹھا دیے گئے، پھر آپ بیچ پہ آپ بھی نہ آنا۔ یہ جو جعلی پرچے کاٹ دیتے ہیں نا، ان پرچوں میں بھی آپ آرڈر کر دو کہ اس طرح پرچے نہیں کاٹ سکتے، ہمیں اور ان کو ذرا چھوڑ دیں۔ اور میں اعلان کروں گا اسلام آباد میں کہ میں اس جلسہ کروں گا اور اس جگہ پہ کروں گا، اگر میں نہ کر کے دوں تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب عمران خان نے کال کی ہے تو بڑی رکاوٹیں انہوں نے ڈالی ہیں، ہم پہنچے ہیں وہاں پر، لیکن ہم پاکستان کے لیے اور اپنا لیڈر عمران خان جو ہمیشہ آئین کی پاسداری کی بات کرتا ہے، قانون کی بات کرتا ہے کہ قانون کے دائرے میں رہو، یہ ثابت کاری ہے چیز کہ ہمارے پاس شکر ہے طاقت بھی ہے، عوام بھی ہے، جذبہ بھی ہے، پوٹینشل بھی ہے، اہلیت بھی ہے اور وسائل بھی ہیں، پھر بھی ہمیں کام نہیں کر رہے، تو سمجھنے والوں کو سمجھ جانا چاہیے، ورنہ پھر جب اعلان ہوگا اور پھر آئیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ سے وہیں ملاقات ہوگی۔ اور میں نے پہلے بھی رانا صلی اللہ کو کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ رانا صلی اللہ اس روڈ سے آؤں گا اور اس روڈ سے آ کے دکھاؤں گا، تو 4 جگہوں میں ڈکے مارے تھے، وہ اس کے بعد جو میں نے راستے میں حال کیا تھا وہ ویڈیو آپ کے پاس ہے، اور وہ حال کر کے میں جو ڈی چوک پہنچ بھی گیا تھا تو اس پر رانا صلی اللہ پھر کہیں چھپ گیا تھا۔ ہم یہ نہیں چاہتے، لیکن اگر یہ مجبور کریں گے اور یہ جمہوریت نہیں ہونے دیں گے ملک کے اندر، اپنے آپ کو جمہوری پارٹیاں کہتے ہوئے، تو انشاءاللہ پھر جب اناؤنس ہوگا تو پھر سب کے سامنے آ جائے گا۔